गिरफ्तार कर लिया गया, फौरी तौर पे गिरफ्तार कर लिया गया है। अब सजाएं क्या क्या है उनको? 364 है जी सबसे बड़ा ऑफेंस। उसकी सज़ा ताज़ीरत पाकिस्तान ये कहता है कि सज़ाए मौत है या उम्र कैद है या 14 साल कैद बा मशक्क़त है अगर कम से कम सज़ा देनी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान अनीब ज़हीर। कमसन बच्ची का अगवा का जो केस था वो चल रहा था और काफ़ी अरसे से कोई अपडेट नहीं मिल रही थी, लेकिन आज एक बड़ी खबर है कि जो ज़हीर है, जो बच्ची का मुबैना तौर पे शोहर कहा जाता है, वो और उसका बड़ा भाई शब्बीर दोनों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। आज अदालत के अंदर क्या हुआ, गिरफ़्तार कर लिया गया, क्या क्या सज़ा होगी, कितना लंबा अरसा केस चलेगा और जो बच्ची है अपने घर वापस कब जा सकेगी। अहमद शेरजट साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो इस पूरी लीगल टीम का हिस्सा थे, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम भाई, कैसे हैं आप? सर करम अल्लाह का ठीक ठाक। पहले तो मुबारकबाद कि आपने बड़ी कोशिश की है, आप लोगों ने, आपकी पूरी टीम ने, जिसके बाद उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। क्या हुआ आज अदालत में? असल में नहीं भाई, ये ना कल की डेट में ज़मानतों के ऊपर बहस हो चुकी थी और एक्सपेक्टेड था कि आज जज साहब फैसला सुनाएंगे। कल उन्होंने फैसला महफूज किया था। हम लोग कल ही वैसे पुरुमीद थे, लेकिन चूंकि कल काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका था अदालती कार्रवाई को, तो आज के दिन के लिए उन्होंने रख लिया कि आज हम अनाउंस कर देंगे। क्योंकि साथ एक और मामला भी था जो कि MLO से रिलेटेड था, जो मेडिकल बच्ची का होना है। वो क्या मामला है? वो बेसिकली रेप की दफ़ात लगाई गई थी साथ पुलिस की तरफ से। उसकी बेस पर पुलिस ने बच्ची का मेडिकल करवाने के लिए दरख्वास्त दी थी जब ये मामला मैजिस्ट्रेट साहब के पास चल रहा था। उसके बाद चूँकि दफ़ात बड़ी लग गई, चलान आ गया, तो मामला आ गया जो स्पेशल कोर्ट है जहाँ पर ये चलान अब चलना था, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज 7 जो ईस्ट के हैं इलियास मेमन, उनके पास। वहाँ पर जब ये मामला आया तो ये ट्रायल का जब चलान आया तो वहाँ पर कुछ 5 तरह की प्रोसीडिंग्स थी जो चल रही थी। ज़हीर ने 164 का बयान करवाने के लिए बच्ची के लिए एक दरख्वास्त दी हुई थी, बच्ची से मिलना चाहता था। इन दोनों भाइयों की ज़मानतें थी, मेडिकल की दरख्वास्त थी और चलान ने एक्सेप्ट होना था या रिजेक्ट होना था। सही है, आपने इर्द गिर्द एक वो जंगल बनाया हुआ था उसके केसेस का। नहीं, केस तो एक ही है। नहीं भाई, केस तो एक ही है। केस के अंदर से अब चीज़ें इतनी कॉम्प्लिकेटेड हो गई थी कि कभी पुलिस ने केस ख़त्म करने की कोशिश की, कभी अदालतों की तरफ से बच्ची को पहले छोड़ दिया गया बगैर ये देखे कि बच्ची कम उम्र है। तो इसलिए केस एक ही था, लेकिन चीज़ें बहुत सारी उसके अंदर इकट्ठी हुई थी और बड़ा कॉम्प्लिकेटेड बना दिया गया था क्योंकि सिंध पुलिस की कोई ज़्यादा ख़ास हमदर्दियाँ थी इन मुलजमान के साथ, तो इस वजह से ये कॉम्प्लिकेटेड था। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें इकट्ठी हो रही थी जब फाइनली पुलिस ने एक स्ट्रॉन्ग चलान बनाकर कोर्ट में दे दिया था, जिसके अंदर उन्होंने रेप की और जान से मारने या नुकसान पहुंचाने की गर्ज से अगवा की दफ़ात शामिल की गई थी। इंसानी स्मगलिंग और चाइल्ड मैरिज और सिंपल अगवा तो पहले भी था, 7 साल तक बल्कि 10 साल तक का टीका पहले भी था, लेकिन उन्होंने सजाए मौत को ऐड कर दिया था साथ। उसके बाद ये इशू आया कि वो चलान के ऊपर बहस होनी थी कि चलान एक्सेप्ट हो या रिजेक्ट हो। साथ इनकी ज़मानतें 21 जुलाई से चल रही थी और 21 जुलाई से ऑनवर्ड ये लोग तारीख पे तारीख मैनेज किए जा रहे थे, कभी वकील साहब के नाम पे, कभी बारिश के नाम पे और कभी कोई भी झूठ बोलकर। उन सारी चीज़ों के ऊपर बहस शुरू हो गई थी ये 2-3 दिन पहले से। और जो गुज़श्ता दिन जब 29 तारीख को ज़मानत के ऊपर, MLO के ऊपर और चलान के ऊपर बहस हुई, तो चलान को एक्सेप्ट कर लिया गया, रेप को कुछ देर के लिए साइड पे रख के कि रेप का फैसला मेडिकल के फैसले के बाद कर लेंगे, और ज़मानत के ऊपर बहस हो गई। कल बहस हुई और आज उन्होंने फैसला सुना दिया कि ज़मानतें दोनों मुलजमान की खारिज, ये ज़मानत के हकदार नहीं हैं, इनको सोसाइटी में खुला नहीं छोड़ा जा सकता, इनको फौरी तौर पर हिरासत में लिया जाए, इनको फौरी तौर पर जेल शिफ्ट किया जाए ताकि दुनिया महफूज महसूस कर सके इन दोनों के गिरफ्तार होने से। गिरफ्तार कर लिया गया, फौरी तौर पे गिरफ्तार कर लिया गया है। अब सजाएं क्या क्या है उनको? देखें, अभी तक जो मुकदमा है रेप की दफ़ा साइड पे रखी हुई है, क्योंकि आज अदालत ने एक और बहुत बड़ा फैसला दिया है कि बच्ची का मेडिकल होगा। तफ्तीशी को कहा है कि जिसमें पता चलेगा बच्ची के साथ रेप हुआ है कि नहीं, बच्ची के साथ रेप या और तरह के तशद्दुद हैं, बच्ची को कोई ड्रग्स दिए गए हों, बच्ची को किसी भी तरीके से कंट्रोल करने के लिए कोई दबाव में रखा गया, जो कि व्हाट्सएप चैट से भी सामने आया था कि बच्ची पर दबाव डाला गया था। तो ये सारी चीज़ें एवेलुएट करने के लिए, इनको एनालाइज करने के लिए, इनको डिटर्मिन करने के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए MLO होगा, एक मेडिको लीगल ओपिनियन आएगा कि क्या बच्ची के साथ ये सब कुछ हुआ। उसके मुताबिक जो जो ऑफेंसेस होंगे
تشدد ہوگا تو تشدد کا آفینس، ریپ ہوگا تو ریپ کا ایلیگیشن، وہ ساری چیزیں ایڈ کر دی جائیں۔ ابھی تک جو آفینسز ہیں ان کے اوپر کیا اس کو سزا ہو سکتی ہے؟ 364 ہے جی سب سے بڑا آفینس، اس کی سزا تعزیرات پاکستان یہ کہتا ہے کہ سزائے موت ہے یا عمر قید ہے یا 14 سالہ قید بامشقت ہے اگر کم سے کم سزا دینی، کم سے کم 14 سالہ قید بامشقت ہے اور زیادہ سے زیادہ سزائے موت ہے، سزائے موت ہے۔ اور اس کے علاوہ انسانی اسمگلنگ ہے وہ 10 سال کے لیے ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ 363 368 ہے نیچرل گارڈین سے 16 سال سے کم عمر بچی کو لے کر جانے میں، اس کی 7 سال سزا ہے۔ سارے نان بیلیبل آفینسز ہیں، سارے ہی ان آفینسز میں سے کوئی نہ کوئی لگنا ہی لگنا ہے۔ یہ تو لگ چکے ہیں سارے، یہ لگ چکے ہیں اور یہ تو آلموسٹ پروو بھی نہیں، ان کو فردر بہت زیادہ ان کے لیے ایویڈنس کی ضرورت نہیں پڑے گی، یہ تو پروون ہے، یہ ساری چیزیں کلیئر جو بچی کو گھر بھیجنے کا معاملہ ہے، وہ جو نکاح کا معاملہ ہے، نکاح کی جو ہیئرنگ ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ دیکھیں نکاح کو کالعدم قرار دینے کے لیے آپ کو اس کی متعلقہ عدالت میں جانا پڑتا ہے اور وہ مدعی کی طرف سے آج سے کوئی 1.5-2 مہینے پہلے سے درخواست دائر کی جا چکی ہے۔ اگلی 5 سپٹمبر کو اس کی ہیئرنگ ہے لاہور کے اندر، فاضل صدیقی صاحب اس کو دیکھ رہے ہیں اس کیس کو، اس میں نکاح کی تکذیب کے اندر جایا جا چکا ہے کہ نکاح کالعدم قرار دیا جائے کیونکہ یہ نکاح سرے سے ہی غلط ہے، یہ نکاح جو ہے ہی نہیں، کیونکہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو عدالت کے اندر پیش کی جائیں گی کہ یہ ایسی چیزوں کی بنیاد پر آپ اس کو نکاح کنسیڈر نہیں کر سکتے اور نکاح کے بعد بچی کی کسٹڈی کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، کتنا عرصہ لگے گا؟ مطلب 5 ستمبر کو ہیئرنگ ہوگی، اس کے اوپر ٹائم لگے گا، لیکن اگر فیصلہ 5 ستمبر کو ہی ہو جاتا ہے یا میکسیمم 6 ستمبر کو ہو جاتا ہے تو کیا بچی کو گھر بھیجنا اس کے بیان پہ ڈپینڈ کرتا ہے یا پھر عدالت خود فیصلہ کرے گی؟ دیکھیں اگر نکاح ہی کالعدم ہو جاتا ہے تو پہلی بات تو وہ تو چیز نکل گئی نا کہ بچی کا ان کے ساتھ کوئی کسی قسم کا تعلق ہے، وہ تو نکاح ختم ہو گیا۔ اب چونکہ بچی اس وقت مائنر ہے اور یہ مائنر نہ مہدی کاظمی نے کچھ ثابت کی ہے نہ کسی اور نے، بلکہ یہ آپ کے پاکستان کے سب سے بڑے میڈیکل بورڈ نے، پاکستان کی عدالتوں نے ہر جگہ پر یہ لکھ دیا ہے کہ یہ بچی مائنر ہے۔ اب مائنر بچی کی کنسنٹ جو ہے وہ اپنی نہیں ہوتی، مائنر بچی اپنے اچھے برے کا فیصلہ خود نہیں کر سکتی، وہ فیصلہ کرنا ہے عدالتوں نے، اور وہ ظاہر ہے جس کے حق میں جائے گا وہ نیچرل گارڈین ہوتا ہے تو اس کے حق میں جاتا ہے، وہ اس کے بعد یہ اگلا فیز ہوگا جس میں بچی کو شفٹ کر دیا جائے گا گھر۔ ڈاکٹر صاحب گرفتار کیا گیا لیکن یہ اعتراض کیا جا رہا ہے کہ پولیس نے ان کو ہتھ کڑیاں نہیں لگائی، کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں نہیں بھائی، سندھ پولیس نے نہ کہیں تو اپنی ہے نا وہ اصلیت دکھانی ہوتی ہے، حالانکہ اصولی طور پر ان کو فوری طور پر وہاں سے بہت لمبا سفر نہیں تھا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ آج کے دن تک کی جو ہے نا وہ ان کی آپس میں کوئی کمٹمنٹ تھی اور وہ سرپرائز تھا ان کے لیے، شاید سندھ پولیس کے لیے بھی سرپرائز ہوگا، یا آج کے دن میں چونکہ سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ سیلاب زدگان کے لیے بہت کام کر رہی ہے اور سندھ پولیس بھی، تو آج کے دن ساری ہتھ کڑیاں شاید وہاں مصروف تھیں تو اس لیے ان کے پاس ہتھ کڑی تھی نہیں اور وہ لگانا بھی نہیں چاہتے تھے، کیونکہ یہ کچھ ٹائم ان کا آپس میں اتنا اچھا گزرا ہے کہ اس میں ان کی آپس میں نا فیلنگز ڈیولپ ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے وہ آج یہ چاہ رہے تھے کہ یار یہ کام ہم نہ کریں، تکلیف پہنچے گی ظہیر اور شبیر کو، اور وہ وکٹری کیونکہ وہ بھی تھوڑا ہاتھ نکالنا ہوتا ہے نا وکٹری کا نشان بنانے کے لیے، تو وہ ہتھ کڑی تنگ ہو جاتا ہے ہاتھ، اس وجہ سے وہ انہوں نے آج ہتھ کڑی نہیں لگائی، لگانی چاہیے تھی اصولی طور پر۔ ڈاکٹر صاحب میں لاسٹ بھی آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا، ظاہری بات ہے کہ جب یہ سارے فیصلے ہو جائیں گے تو جو چیزیں کچھ یوٹیوبرز ڈیلی بیسس پہ یوٹیوب پہ بیٹھ کے ساری باتیں کرتے تھے، قانونی طور پہ بتاتے تھے کہ جناب علی یہ ہو گیا وہ ہو گیا ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا، جب یہ ساری چیزیں عدالت میں پروو ہو جائیں گی کہ جو یوٹیوبرز کہہ رہے تھے وہ بھی غلط ہے، تو کیا ان کے خلاف کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ہمارے ملک کے اندر نا یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم اس چیز کو کنٹرول نہیں کر سکے آج تک، لیکن چونکہ مہدی علی کاظمی کی طرف سے ایک مقدمہ دائر کیا گیا ہے سندھ ہائی کورٹ میں، اور اس کے پہلے آرڈر سے تو ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ سندھ ہائی کورٹ جو ہے اس کو بھرپور طریقے سے ان لوگوں کو لگام ڈالنے کے لیے آگے بھی پروسیڈ کریں گے، اور اس میں 26 تاریخ کو ان کو طلب کیا گیا تھا، یہ بہت زیادہ نہیں ہے، تعداد بڑی تھوڑی ہے، لیکن اس حد تک ان کو کوئی سپورٹ یا اس حد تک ان کو کوئی بیک کر رہا ہے کہ وہ لوگ بڑے مضبوط ہیں، تو 26 تاریخ کو وہ پیش نہیں ہوئے کیونکہ انہوں نے بہانہ بنایا کہ ہم تو اس گھر میں نہیں رہتے جس گھر میں نوٹسز آتے ہیں، کیونکہ اس وقت وہ سارے باہر نکل کے بھاگ جاتے تھے، جو رات کو بہادر بنے ہوتے ہیں باہر نکل کے بھاگ جاتے تھے کہ ہم تو اس گھر میں رہتے ہی نہیں ہیں، نوٹس والے کو اوپر سے ہی ساتھ والے گھروں سے انکار کروا دیتے تھے کہ ان کو بتائیں کہ گھر میں کوئی نہیں ہے، سایہ ہے اس گھر میں، تو اس چکر میں وہ کیونکہ نہیں پیش ہوئے، 16 سپٹمبر کو دوبارہ تاریخ ہے، اب 16 سپٹمبر کو دیکھا جائے گا کہ یہ لوگ نہیں پیش ہوں گے تو یک طرفہ کارروائی کے بعد ان لوگوں کو بھی لگام ڈالی جائے گی، ان لوگوں کے چینلز کو بھی لگام ڈالی جائے گی، اور ان لوگوں کے جو اگلے پچھلے ہیں ان کو بھی لگام ڈالی جائے گی، مطلب ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔
शेर जट साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपने इनकी सारी बातें सुनी। ज़ाहिर बात है जो आज का फ़ैसला हुआ एक बहुत बड़ा फ़ैसला है कि इतने अरसे से केस चल रहा था, तो आज जो बच्ची के वालिदैन हैं उनके लिए भी एक खुशी खबर है, और जो लोग बच्ची के जो वालिदैन हैं उनको सपोर्ट कर रहे थे उनके लिए भी एक बहुत अच्छी खबर है कि माशरे के अंदर एक बुरी रवायत डाली जा रही थी, उसका रवायत का आज ख़ात्मा होने के करीब है। अब देखते हैं कि इस जो उनको सज़ाएँ क्या होती हैं और बच्ची कब अपने घर वापस जाती है। जट साहब हमें इस सारे मामले के अंदर आहिस्ता आहिस्ता हमें अपडेट करते रहेंगे।